अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल नूरे वसाइफ। आज एक ऐसी आपके सामने एक ऐसा वाक़या शेयर करने लगे हैं हम कि शायद आपका ज़हन जाग उठे, आपका ज़हन, आपका शऊर आपको झंझोड़ कर रख दे। बाज़ औक़ात हमें नहीं पता होता है कि हम जो कुछ कर रहे हैं वो हमारे ऊपर इस तरह से भी पलट कर आ सकता है। हम ऐसा नहीं सोच रहे होते हैं। हम नहीं सोच रहे होते हैं कि जो गुनाह होते हैं वो अक्सर औक़ात बीमारी की शक्ल में भी हमारे ऊपर आते हैं। जब डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, जब दवाइयाँ काम करना छोड़ देती हैं, जब कोई भी जो हल है काम नहीं आता है, तब सोचना चाहिए। तब सोचना चाहिए कि आखिर ऐसा क्या है। तमाम केसेस में ऐसा नहीं होता, कुछ आजमाइशें भी होते हैं जो रब्बे बारी ताला अपने नेक बंदों को जिनके ज़रिए आजमाता है, और कुछ सज़ा की शक्ल में भी होते हैं। तो हज़रत पीर जुल्फ़कार अहमद नक्शबंदी की मार्फत से ये वाक़या हमने सुना, आप तक पहुंचाया जा रहा है। वो कहते हैं कि हमारे एक ऑफिसर दोस्त थे, उन्होंने अपनी बेटी का किस्सा खुद सुनाया था। ये नाम बताना मुनासिब नहीं समझते, ना ही बेटी का ना ही अपने दोस्त का। जाहिर है इस तरह नाम नहीं बताना चाहिए। तो उनकी बेटी बहुत हसीन और जमील थी, बहुत खूबसूरत, इतनी खूबसूरत कि हज़ार बच्चियों में कोई बच्ची ऐसी होती होगी। औरतें देखने आती थी उसे, हर वक्त घर में कोई ना कोई औरत मौजूद रहती थी कि हमने फलां से सुना था आपकी बच्ची इतनी प्यारी है, तो हम देखने आई हैं। पास से गुजरने वाली औरतें भी देखने आती कि हम यहाँ गली से गुजर रही थी, तो हमने सोचा आपकी बच्ची को देखते चले। जो देखता तारीफ करता, जो देखता सराहता। बहुत खूबसूरत थी। मेडिकल में उसे दाखिला भी मिला, वो डॉक्टर भी बनी, खूबसूरत भी थी और बला की ज़हीन भी थी। बहुत पुरएतमाद शख्सियत थी उस बच्ची की। सर्जन डॉक्टर वो बनी, बेइंतहा अच्छी जॉब उसे मिल गई। जब 28 साल उसकी उम्र हुई तो रिश्तों की भरमार लग गई, रिश्ते आना शुरू हो गए। तो वालिदैन को समझ नहीं आती थी कि आखिर किस तरह हम हाँ करें, कौन से रिश्ते को हाँ करें, कौन से रिश्ते को ना करें। एक से बढ़ के एक रिश्ते होते थे, सब नामी गिरामी ख़ानदानों से, अमीर तरीन ख़ानदानों से। कोई बाहर गया हुआ होता था, कोई इंजीनियर होता था, कोई डॉक्टर होता था, किसी का बहुत बड़ा बिजनेस होता था कि मुल्क से बाहर भी बिजनेस थे। बहुत ही आला हाई फाई ख़ानदानों से रिश्ते आते। लेकिन वालिदैन जब भी किसी रिश्ते पर हाँ करना चाहते तो वो बच्ची ऐब निकाल देती किसी न किसी रिश्ते में। किसी को कहती कि इसकी माँ पे मुझे एतराज़ है, किसी को कहती इसका रंग ऐसा है, सांवला है, किसी को कहती ये हद से ज़्यादा दुबला पतला है कि मेरा तो मजाक बनेगा, और किसी को कहती इसका बैकग्राउंड जो है वो इंतहाई देहाती किस्म का है। ऐसा होता है। ये सिर्फ उन साहब की बच्ची का वाक़या नहीं है। जितने भी वीडियो देख रहे हैं आस पास बहुत सारे ऐसे आज भी घराने हैं कि जो अच्छे अच्छे रिश्तों को ठुकरा देते हैं छोटी छोटी वजह की बुनियाद पर। तो कुछ साल गुजर गए, रिश्ते आना तो रोज़ का काम था। एक एक दिन में न जाने कितने कितने रिश्ते आते, मगर बच्ची जो है सबको ना करती। रिश्ता बहुत अच्छा होता, बाज़ औक़ात तो ऐसा होता कि रिश्ता इतना अच्छा होता कि वालिदैन बच्ची की मिन्नत करते कि बेटा मान जाओ, बहुत अच्छा रिश्ता है। लेकिन वो बच्ची ना मानती। वो कहती कि आप देखते जाएं अब्बू, इससे भी ज़्यादा अच्छे रिश्ते आएंगे, मुझ में कोई कमी नहीं है, इससे भी ज़्यादा अच्छे रिश्ते आएंगे। तो वो साहब कहते हैं कि हम परेशान, बहुत परेशान थे, लेकिन बच्ची का एतमाद बहुत पुख्ता था कि रिश्ता ज़रूर आएगा। इस तकब्बुर की वजह से उस पर एक अज़ाब आया।
اس نے کسی مریض کی سرجری کی تھی، تو اس کے ہاتھوں پر ایک ایسا انفیکشن لگا کہ اس کے ہاتھوں کی جلد جو تھی وہ مردہ بوڑھے جیسی ہو گئی، جیسے بوڑھوں کی جلد ہوتی ہے نا، سلوٹ سطح، ابھری ہوئی رگیں، جو اکثر بچے مذاق بھی بنا لیتے ہیں، نہ سمجھی میں بے سمجھی میں بھی، ہاتھ دیکھو دادا کے، دادی کے، نانا کے، نانی کے، کسی بھی بوڑھے خواتین حضرات کے ہاتھ دیکھو۔ تو بچی اتنی خوبصورت، اس قدر خوبصورت، ہاتھ اس کے اتنے بدنما کہ 90 سال کے بوڑھے جیسے ہو گئے۔ بہت اس نے علاج کروایا، بہت دکھایا، لیکن کچھ سمجھ ہی نہیں آتا تھا، علاج اثر نہیں کرتی تھی کوئی بھی چیز۔ اب بچی اتنی خوبصورت تھی، رشتے دیکھنے والے تو ابھی بھی آ رہے تھے، لیکن اب وہ اس بات پر حیران تھے کہ یہ ہاتھوں کو کیوں چھپا رہی ہے، اور اگر کسی کی نظر اس کے ہاتھوں پر پڑ بھی جاتی تو وہ رشتہ ریجیکٹ کر کے چلے جاتے۔ اب سب بہت پریشان ہوئے، بچی بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئی، کیونکہ یہ ایک معمول بن چکا تھا۔ ہاتھ اگر چھپاتی تو سوال اٹھتے کہ ہاتھ تو باہر نکالو، اور اگر ہاتھ باہر نکالتی تو رشتہ ریجیکٹ کر کے چلے جاتے۔ بالآخر بچی مایوس ہو گئی، اس نے تھک ہار کر اپنے والد سے کہا کہ ابو، آپ کوئی رشتہ پسند کر لو، میری عمر 30 سال ہو گئی ہے۔ تو لیکن اب کیا ہو سکتا تھا، اب والد بھی کیا کرتے، کیونکہ جو بھی رشتے والا آتا تو سب کے سب لوگ ہی ہاتھوں کی طرف دیکھتے۔ ہاتھ جب کوئی دیکھتا جاتا تو ظاہر ہے وہ ریجیکٹ کر دیتے رشتہ۔ سب یہ سوچتے کہ ہو سکتا ہے کہ بیماری بڑھ جائے، ابھی تو صرف ہاتھ ہیں، شادی کے بعد کبھی اس کی ساری جلد ہی ایسی نہ ہو جائے، پورے جسم پر یہ بیماری نہ پھیل جائے۔ بالآخر ایک وقت ایسا آیا کہ رشتے آنا بند ہو گئے۔ یہ باپ سنا رہا ہے اپنی بیٹی کی داستان۔ وہ کہہ رہا ہے کہ وہ میری بیٹی جو کبھی نماز نہیں پڑھتی تھی، وہ تہجد پڑھنے لگی، روتی تھی، اس کے آنسوؤں سے مصلی تر ہو جاتا تھا، وہ رشتہ مانگتی تھی لیکن نہیں ملتا تھا رشتہ۔ جو انسان گناہ آخرت میں، اکثر ہم ایسا سوچتے ہیں نا گناہ کرتے وقت کہ مرنے کے بعد دیکھی جائے گی، بذات خود، ناظرین کرام، بذات خود میری ملاقات ایک بار ایک ایسی خاتون سے ہوئی، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں ہدایت دے، انہوں نے یہ کہا کہ جہاں دوسروں کو قبر میں سزا ملے گی وہاں ہمیں بھی مل جائے گی۔ اتنے بڑے رب کا کیا اتنا سا بھی خوف نہیں ہے ہمارے اندر؟ جو سزا آخرت میں ہمیں ملنی ہوتی ہے نا، اس کا کچھ نہ کچھ حصہ دنیا میں بھگت کے جانا ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ دنیا جنت بنا دی جائے گی اور آخرت دوزخ، ایسا نہیں ہے۔ کہیں نہ کہیں سے دنیا میں کسی نہ کسی طریقے سے پکڑ ضرور ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ایسا ہی ہوا۔ ایک دن وہ ابو کو کہنے لگی اپنے کہ ابو، کسی ریڑھی والے سے ہی میری شادی کر دیں، کہ اب تو میں 40 سال کی ہو گئی ہوں۔ دیکھیے ذرا، اپنے حسن پر نازا ایک خوبرو ڈاکٹر جو اعلیٰ سے اعلیٰ رشتے کو بھی خاطر میں نہ لاتی تھی، اب وہ ریڑھی والے سے تیار ہو گئی شادی پر۔ گناہوں کی سزا مختلف شکلوں میں ملتی ہے، جن میں سے ایک شکل بیماری بھی ہوتا ہے، ایک شکل بیماری کی بھی ہوتی ہے، اور ایک شکل کہ انسان کو اللہ لوگوں میں بے عزت کر دیتے ہیں، اور جب میرا رب کسی کو ذلیل کرنے پر آ جائے تو اسے عزت دینے والا کوئی نہیں ہوتا، کوئی اسے عزت نہیں دے سکتا۔ ایک آفیسر تھے، 21ویں گریڈ کے آفیسر تھے، رشوت لیتا تھا، وہ مال پیسہ بہت تھا اس کے پاس۔ یہ ایک حقیقی کہانی ہے، حقیقی۔
ऐसा नहीं है कि इसमें कोई मिली जुला हमने रखा हुआ है, बिल्कुल हकीकी कहानी है। कॉलोनी के अंदर उन्होंने एक प्लाट खरीदा, अपना घर बनवाया, बड़ा आला बंगला टाइप का। वहाँ पर वो शिफ्ट हुए, और जब वो वहाँ पर शिफ्ट हुए तो उन्हें पता चला कि अजान की आवाज़ बहुत करीब से आ रही है। मस्जिद तो बिल्कुल करीब है और स्पीकर इतना ऊंचा होता है कि वो सो भी नहीं सकता। और हालांकि मोमिन बंदा तो खुश होता है कि मस्जिद के साथ पड़ोस मिल गया है हमें। मस्जिद के जो बिल्कुल आवाज़ आती है अजान की, बड़ी खुशी होती है। लेकिन वो इस बात पर नाला था। तो एक बार वो सोया हुआ था, मुअज्जिन ने फजर की अजान दी तो उसे बेहद गुस्सा आया कि मेरी नींद खराब कर दी है। उसने मुअज्जिन को बुला भेजा, कहा कि ये तो मेरी नींद खराब हो रही है, अपना स्पीकर जो है बंद कर दो, क्योंकि मेरी नींद खराब होती है, मुझे काम पर जाना होता है। मुअज्जिन ने जाकर लोगों को बताया तो लोगों ने कहा कि कुछ लोगों ने कहा उनमें से कि हम तो बूढ़े हो गए हैं, हम टाइम नहीं देख सकते। हमें अगर तुम मस्जिद में खाली अजान ऐसे बगैर स्पीकर के दोगे, हम तक आवाज़ शायद ना आए, यकीनन नहीं आएगी, बल्कि अजान की आवाज़ सुनकर हम मस्जिद में आ जाते हैं। अगर ऑफिसर को कोई प्रॉब्लम है तो वो मस्जिद से दूर जाए, घर बना ले, घर बदले। मस्जिद की जगह क्यों बदले हम, स्पीकर क्यों बंद करें हम। मुअज्जिन ने अगले दिन फिर अजान दे दी। उस ऑफिसर की नींद फिर खराब हुई तो उसने बुलाकर मुअज्जिन को थप्पड़ लगाया उसे। वो सब्र कर गया मुअज्जिन, बिल्कुल सब्र किया उसने। और जब इंसान सब्र करता है ना, जब अपने साथ होने वाले बुरे सलूक का जवाब नहीं देता, तो तब अल्लाह का निज़ाम हरकत में आ जाता है। और अल्लाह का निज़ाम हरकत में आ गया। उस ऑफिसर की पकड़ आ गई, उसके दोनों हाथों पर फालिज का अटैक हो गया। इस तरह से अटैक हुआ कि उसके दोनों हाथ सीने पर लग गए। वो अपने हाथों को सीधा भी नहीं कर सकता था, कोई काम भी नहीं कर सकता था। तो जाहिर है फिर नौकरी से भी बर्खास्त हो गया। नौकरी गई तो रिश्वत से आने वाला पैसा भी बंद हो गया। घर में बिल्कुल लाचार पड़ रहकर पड़ गया वो। बीवी जो उसकी थी तो वो जाहिर है उसकी खिदमत करती बेचारी सारा दिन। लेकिन जो उस ऑफिसर के मिजाज में सख्त मिजाजी थी, अफसराना शाही मिजाज था उसका, तो वो बीवी की खिदमत में भी नाम नकालता। कभी कहता खाना तो ठंडा हो गया, गर्म करके लाओ। कभी कहता नमक तेज़ है, बर्तन को उठाकर फेंक देता। गालियां निकालता, पड़े पड़े बोलता रहता। बच्चे टीवी लगाते, बच्चे कोई भी शोर करते, उन्हें डांटता, गालियां देता। एक साल इसी हालत में गुजरा। बिलाखिर एक दिन बीवी ने तंग आकर कहा कि भाई मैंने दिन रात तुम्हारी खिदमत की है, लेकिन तुमने मेरी कोई कदर नहीं की है। तुमने बच्चों के सामने मुझे जलील किया, बच्चों के सामने तुमने मुझे गालियां दी हैं। मैं अब जा रही हूँ, मैं अपने माँ बाप के घर जा रही हूँ और बच्चों को भी लेके जा रही हूँ, क्योंकि मज़ीद मुझसे नहीं रहा जाता। बच्चे जो थे सब कुछ देखते थे, पूरा साल सब कुछ देखते रहे थे। जाहिर है उन्होंने माँ का साथ दिया और माँ के साथ चले गए। अब वो अकेला पड़ा है, कोई उसे पूछने वाला नहीं है। हमसाए में ही उसका एक भाई था, वो उसे अपने घर ले गया। और इसने फिर ऑफिसर ने उस भाई को कहा कि देखो तुम मेरे छोटे भाई हो, तुम मेरी खिदमत करना, मैंने तुम पे इस कदर एहसान किए हैं। जाहिर है पैसों का लेन देन चलता रहता था, अपने भाई को बड़ा खुश रखता था वो पैसों के मामले में। लेकिन जब बिगड़ा हुआ मिजाज होता है ना जिस आदमी का, वो हर जगह बिगड़ा हुआ ही रहता है। तो भाई ने भी घर में अपनी बीवी को कहा कि इसकी खिदमत करनी है, अपने बच्चों को भी समझाया। भाभी जब चाय लेकर आई तो कहता है ये तो गर्म नहीं है, जाओ इसे गर्म कर कर लाओ, हुक्म चलाने लगा। कभी कहता तुम्हें सलीका नहीं है, भाभी को कहता। कभी कहता ये कैसा बदमज़ा खाना बनाया हुआ है। भाभी ने चंद दिन देखा, फिर अपने मियाँ को कहा कि या इसे रखो या मुझे रखो। भाई ने उस ऑफिसर को फिर समझाया कि देखो
میری بیوی جو ہے میرے بچوں کو کیوں ڈانٹتے ہو تم؟ اس نے اپنے بھائی کو بھی ڈانٹنا شروع کر دیا کہ تم تو رن مرید ہو، تم پر میں نے اتنے احسان کیے ہیں، تم تو یہ ہو، تم تو وہ ہو۔ بچوں نے بلاخر اپنے باپ سے کہا کہ ابو اس کی چھٹی کرواؤ، اسے یہاں سے نکالو۔ دن کے 9 بجے کا ٹائم تھا، گرمی کا موسم تھا، بھری گرمی کا موسم۔ انہوں نے اس آفیسر کی چرپائی اٹھائی اور باہر گلی میں رکھ دی، کیونکہ کافی تلخ کلامی ہوئی، جھگڑا ہوا، گالم گلوچ ہوئی تھی۔ اب گلی میں اسے کوئی کھانا دینے والا نہیں تھا۔ سورج چڑھتا گیا۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ اس دوران اسے ٹانگوں پر بھی فالج ہو گیا۔ ٹانگوں میں جیسے ہاتھ سینے پر لگے ہوئے تھے نا، ٹانگیں بھی سینے پر لگ گئی، جڑ گئے آپس میں۔ اب یہ ایک گوشت کا لوتھڑا، چھوٹا سا گول مٹول سا لوتھڑا سا بن کر رہ گیا۔ ہاتھ بھی سینے پر بندھے ہوئے، ٹانگیں بھی سینے پر بندھ گئی، اس طرح کا فالج تھا۔ ہاتھ پاؤں نہیں ہلا سکتا تھا، وہ صرف دیکھ سکتا تھا اور بول سکتا تھا۔ آتے جاتے لوگوں کو کہتا کہ بھوک لگی ہوئی ہے، مجھے کچھ کھانا دے دو۔ بھیک مانگنا شروع کر دی اس نے، اللہ کے نام پر، اللہ کے نام پر مجھے کچھ دے دو۔ دیکھیے، جسے اللہ کا نام سننا گوارا نہیں تھا، اذان سے جس کی نیند خراب ہوتی تھی، آج وہ اسی اللہ کے نام پر کھانا مانگ رہا تھا۔ پاس سے گزرتے ایک لڑکے نے 10 روپے نکالے اور اسے دے دیے۔ اس نے کہا کہ بیٹا میں اس 10 روپے کا کیا کروں گا، نہ میں چل سکتا ہوں، نہ آ جا سکتا ہوں، مجھے بہت بھوک لگی ہے، تم ایسا کرو مجھے روٹی لا دو۔ تو لڑکے نے اسے خرید دی روٹی اور اسے لا کر دے دی۔ تو جب ہاتھ سے روٹی وہ نہیں کھا سکتا تھا، آفیسر نے کہا بیٹا میں تو ہاتھ ہلا بھی نہیں سکتا ہوں، تم ایسا کرو مجھے نا تم روٹی کھلا دو۔ لڑکے نے کہا کہ میں کالج جا رہا ہوں، روٹی میں یہاں رکھ کے جا رہا ہوں، خود کھا لینا، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ تو جب وہ روٹی نیچے رکھنے لگا تو اس آفیسر نے سوچا کہ رب کی روٹی زمین پر پڑی ہوئی ہے، نہ تو میں خود کھا سکتا ہوں، تو ایسا کرو بیٹا مجھے زمین پر روٹی نہ رکھو، تم مجھے پکڑا دو۔ اس نے روٹی ہاتھ میں جب پکڑائی تو ہاتھ کی انگلیاں ہلتی رہیں اس کی، لیکن ان انگلیوں میں اتنی بھی طاقت نہیں تھی کہ وہ روٹی کو پکڑ سکتی، روٹی نہیں پکڑ سکا وہ۔ پھر وہ بولا اچھا یوں کرو میرے پیروں میں روٹی پکڑا دو۔ پھر لڑکے نے جب اس کے پاؤں کے جو سینے پہ رکھے ہوئے تھے اس کے پاؤں، اس کے انگوٹھے اور انگلی کے درمیان میں روٹی پھنسا دی، اور یوں اس نے وہ روٹی توڑ توڑ کے کھانے لگا۔ اب سوچیں کہ پاؤں سے روٹی پکڑی ہوئی ہے، منہ سے نوچ نوچ کے کھا رہا ہے۔ جب اللہ کی نافرمانی کرتا تھا، اللہ نے اسے دکھا دیا۔ جب سزا آتی ہے تو پھر سڑک کے کنارے کتے کی طرح اپنے پاؤں سے روٹی پکڑ کر نوچ کر بھی کھاتا ہے انسان۔ وہ آفیسر تھا ایسا، سب کو بڑی عزت تھی اس میں، سب کی بہت عزت کرتے تھے، سب اس کی مان رکھتے تھے، اس کا دبدبا تھا، روب تھا، اور آج وہ روٹی یوں کھا رہا تھا۔ تو جتنے بھی سننے والے ہیں اسے صرف ایک محض قصہ مت سمجھیے، باقاعدہ یہ ایک سچی کہانی ہے، سچا واقعہ ہے، یہ دونوں واقعے سچے ہیں۔ ہمیں سبق پکڑنا چاہیے، ہمیں عبرت پکڑنی چاہیے۔ شیطان ہمارے دلوں میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ تو من گھڑت ہے، اس پر یقین نہ کرو، چلو آؤ اپنا ذہن کو تبدیل کرو، فلاں جگہ فلاں ڈرامہ دیکھتے ہیں، فلاں جگہ باتوں میں لگتے ہیں۔ دیکھیے ناظرین کرام، جب آپ کا دل اللہ کی طرف مائل ہونے لگے نا، تو دل کو فوراً دوسری سائڈ پہ مت لے کے جایا کریں، اس کا راستہ، اس کا رخ مت بدلا کریں، کیونکہ شیطان بدلتا ہے رخ۔ وہ ڈر جاتا ہے اس چیز سے کہ کہیں آپ کا دل رب کے ذکر کی طرف، عبرت کی طرف، سبق لینے کی طرف، ایسے واقعوں سے سبق لینا چاہیے نا، مائل نہ ہو جائے۔ اور یہ تو صرف 2 واقعے ہیں جو آپ کو میں نے سنائے ہیں، آپ اپنے ارد گرد دیکھیے، فیڈ بیک کمنٹس میں بتائیے گا، کوئی نہ کوئی ایسا ضرور شخص ہوگا جس نے کسی نہ کسی کے ساتھ برا کیا ہوگا،
اور وہ کسی نہ کسی بیماری میں جکڑا گیا ہے؟ بتائیے گا ضرور کمنٹس میں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کر دیجیے گا، نور وظائف چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہمارے آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔